भारत को 7 साल बाद याद आया है कि पाकिस्तान का F-16 तैयारा उनके अभिनंदन ने मार गिराया था। मजीद क्या क्या इंकशाफात हुए आपके साथ आज वो डिस्कस करेंगे। भारत के लिए बुरी खबर यह है कि दुनिया भारत से बाइकआउट करने का सोच रही है, क्योंकि भारत में एक मोहलक वबा बड़ी तेजी से फैल रही है। एक ऐसी वबा जिसका कोई इलाज अभी तक नहीं आया, जिसका कोई एंटीवायरस मौजूद नहीं है, जिसका फर्टिलिटी रेट 40 से 75% तक है। ये किसी को हो गया तो उसका बचना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। एयरपोर्ट्स पर जो भारत से जा रहे स्क्रीनिंग्स हो रही हैं, टेस्ट्स हो रहे हैं, वो कौन सा मोहल्लक मर्ज है, वो कौन सी वबा है, उसके बारे में आपको नाज़रीन आज हम आगाह करेंगे। साथ ही साथ चीन और बरतानिया के दरमियान मुलाकात हुई है। बरतानवी वजीर आज़म 2018 के बाद पहली मरतबा कोई वजीर आज़म बरतानिया का चाइना का दौरा करते हैं, और चाइना के लिए जो उन्होंने स्टेटमेंट दी, चाइना के लिए जो उन्होंने ग्लोबल पॉलिटिक्स में उनके किरदार के हवाले से जो बयान दिया, उसने अमेरिका को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि बरतानिया आखिर अमेरिका के साथ है या फिर चाइना के साथ है। ऐसी क्या बात कही गई है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तानी फ़ौज के हवाले से जो कहा जा रहा है कि गज़ा जाएगी नहीं जाएगी, फ़लस्तीनी मज़ाहिमती तंजीम हमास को डिसार्म करने के लिए भेजा जा रहा है या फिर नहीं भेजा जा रहा, वहाँ पर रोल क्या होगा वो भी डिफ़ाइन हो चुका है, और उन तमाम तर खदशात का और मिस इन्फॉर्मेशन का जवाब आज हम आपको देने वाले हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बहावलपुर गैरजन का दौरा किया है। DGI SPR जामिया कराची पहुंचे हैं और डेरा इस्माइल खान के इलाके शोरकोट में वहां पर एक अफसोसनाक हादसा पेश आया, उस हवाले से भी आपको आज हम आगाह करेंगे। पाकिस्तान और चाइना के दरमियान एक डील भी हुई है, MOUs कुछ साइन हुए हैं जो कि पाकिस्तान की मईशत को मजीद मजबूत करेंगे। ये क्या माजरा है, इस पर भी आज हम बात करने वाले हैं। और आखिर में आपको ये बताएंगे कि अफगानिस्तान में बोलने पर, सवाल उठाने पर पाबंदी लगा दी गई है, और किस स्पेसिफिक इशू पर सवाल उठाने पर पाबंदी लगाई गई है। जब वो आप सुनेंगे तो आप सोचेंगे कि अफगानिस्तान अब किसी जेल से कम नहीं है। किस इशू पर क्यों लगाई गई है पाबंदी, वो भी आज हम आपको बताएंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन, भारत को याद आया है अभी 7 साल बाद कि अभिनंदन जो कि पाकिस्तान आया था, जैसे बड़ी एक भूल हुई पाकिस्तान आने की, तो फिर पाकिस्तानियों ने जो अभिनंदन की खातिर तवाज़ो की थी, जो मेहमान नवाजी की थी, और द टी वॉज फैंटास्टिक, ये अल्फाज थे जो अभिनंदन के मुंह से निकले थे, और पाकिस्तानी अवाम ने जो उनका हशर किया था वो नहीं भुला सकते। अब नाज़रीन, एक्स इंडियन एयर चीफ, उनको अभी याद आया 7 साल बाद कि पाकिस्तान अभिनंदन गए थे, वहाँ पर बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ की थी, कि F-16 तैयारे को भी मार गिराया था, जिसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। कोई फुटेज है, अभिनंदन तक को ये नहीं पता कि उसने F-16 तैयारा मार गिराया था। ज़रा तसव्वुर करें भारत को। और ये स्टेटमेंट जो दे रहे हैं, ये एक्स एयर चीफ हैं इंडिया के, वो ये कह रहे हैं कि अभिनंदन खुद नहीं जानता कि उसने F-16 तैयारा मार गिराया था, लेकिन उसने तैयारा मार गिराया था। अब क्या कह सकते हैं, उनका लेवल देखिए, ये उनका स्टैंडर्ड है एक्चुअली, कि 7 साल बाद उनको याद आ रहा है कि पाकिस्तान का कोई तैयारा मार गिराया था, जिसका ना कोई प्रूफ मौजूद है, ना कोई शवाहिद मौजूद हैं। हाँ, किसी और का तैयारा लाजमी गिरा था, और किसी और के प्रूफ्स भी मौजूद हैं, शवाहिद भी मौजूद हैं। खैर, भारत के लिए एक और बुरी खबर यह है कि भारत में तेज़ी से निपा वायरस वो फैलता चला जा रहा है। फर्टिलिटी रेट नाज़रीन इसका 40 से 75% है। ये जानवरों से इंसान में मुंतकिल होता है, और अमूमी इसका जो सोर्स बताया जा रहा है कि कहाँ से फैलता है, वो चमगादड़ों से। ये एक ऐसा वायरस है जो कि फैल रहा है चमगादड़ों से, और इंसानों में आता है, और फिर इंसानों से दूसरे इंसानों में ये ट्रांसफ़र हो जाता है। अभी तक इसका कोई क्योर नहीं है, अभी तक इसकी कोई एंटीवायरस, कोई वैक्सीनेशन मौजूद नहीं है, इसीलिए इसकी वजह से अमवात काफ़ी हद तक बढ़ चुकी हैं। मगरबी बंगाल से ये बड़ा तेज़ी से फैल रहा है, और T20 वर्ल्ड कप भी इस वक्त तशवीश में एक सिचुएशन आ चुकी है। एक अनयूजुअल सी सिचुएशन है कि आया दीगर ममालिक उनके खिलाड़ी भारत में आएंगे या फिर नहीं आएंगे, क्योंकि ये वायरस बड़ा तेज़ी से फैल रहा है। और दीगर ममालिक के अंदर जो पैसेंजर्स भारत से जा रहे हैं, उनके लिए स्क्रीनिंग टेस्ट बाकायदा तौर पर हो रहे हैं, उनको चेक किया जा रहा है ताकि ये किसी दूसरे मुल्क में न फैल जाए। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि अब दूसरे पड़ोसी मुल्क की बात करते हैं, अफ़गानिस्तान में। तो अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर तालीम है, ज़रा तसव्वुर करें वो क्या कहेंगे। उन्होंने बच्चियों के, ख़वातीन के स्कूल जाने पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लगा दी है, और उसके बाद क्या कहते हैं, उसके बाद ये कहते हैं कि जिस तरीके से तालीम पर पाबंदी लगाई गई है, ऐसा ही इस इशू पर सवाल उठाने पर भी पाबंदी आयद की जाती है। कोई इसके मुतालिक सवाल नहीं करेगा,
وہ اس کے متعلق نہیں بولے گا۔ تو یہ وہ طالبان حکومت ہے جو کہ افغانستان کی عوام کو ایک سیل کے اندر، ایک ایسے سیل کے اندر جہاں سانس لینا تک محال ہو چکا ہے، ایک ایسے سیل کے اندر جہاں روشنی نظر نہیں آ رہی، جہاں صرف تباہی ہی تباہی ہے، اس کے اندر افغانستان کی عوام کو دھکیل کے رکھ دیا ہے۔ اور اگر علاقائی استحکام کی بات کی جائے تو پورے خطے کے اندر یہ جو ڈی سٹیبلٹی ہے وہ ان کی وجہ سے ہے۔ وہاں سے آپریٹ ہو رہی ہے، جتنی بھی کارروائیاں ہو رہی ہے، سرزمین استعمال ہو رہی ہے، ایران کی مثال آپ سب کے سامنے ہے، بھارت کے ان کے ساتھ تعلقات آپ سب کے سامنے ہے، پاکستان سب سے بڑی ایک مثال ہے جس نے سب سے زیادہ نقصان اٹھایا ہے افغانستان کی وجہ سے۔ تو ناظرین، اس کے باوجود اب انسانی حقوق کی تنظیمیں خاموش ہیں، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ایسی حکومت سے وہ لوگوں کے دلوں میں گھر کر پائیں گے یا پھر نہیں؟ لوگوں کے دلوں میں گھر تو دور کی بات، وہاں پر عوام جو پس رہی ہے وہ اب ان کے لیے ایک بہت بڑا یہ چیلنج ہے کہ اس کو کس طریقے سے کوپ اپ کرنا ہے، کیونکہ وہاں پر آپ نہ انفراسٹرکچر دیکھ سکتے ہیں، نہ وہاں پر تعلیم ہے، نہ وہاں پر روزگار ہے، ان کی معیشت ڈوب رہی ہے، اور وہاں پر جو پالیسیز ہے، ہم نے آپ کو اپنے پچھلے ویڈیو میں بتایا تھا، بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق تقریباً آدھا حصہ اپنے بجٹ کا وہ ہتھیاروں پر اور سیکیورٹی پر صرف کر رہی ہیں، خرچ کر رہی ہیں، لیکن نہ تاجکستان ان سے محفوظ ہے، نہ چائنا ان سے محفوظ ہے، نہ پاکستان ان سے محفوظ ہے، نہ ایران ان سے محفوظ ہے، نہ امریکہ ان سے محفوظ ہے، نہ یورپ ان سے محفوظ ہے۔ تو یہ تمام تر ہم نے آپ کو ایگزامپلز دی بھی تھی۔ خیر ناظرین، برطانوی وزیر اعظم سٹارمر کی چین میں اہم ملاقات ہوئی ہے صدر شی جن پنگ سے، اور انہوں نے ایک بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے۔ چین کے حوالے سے وہ سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ چین کو گلوبل پالیٹکس میں ایک اہم کھلاڑی قرار دیا گیا برطانوی وزیر اعظم کی جانب سے، اور یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل اس لیے بھی ہے کیونکہ 2018 کے بعد یہ پہلے برطانوی وزیر اعظم ہیں جو چین کا دورہ کر رہے ہیں۔ صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے کچھ بڑی ان یوزول اور بڑی افسوسناک خبریں بھی ہمیں موصول ہوئی، وہ یہ تھی سب سے پہلے ان میں ایک کہ بی ایل اے وہ فتنہ جو کہ پاکستان کو دیمک کی طرح چاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہماری افواج، ہماری فورسز کبھی بھی ایسا ہونے نہیں دے گی، ان کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے۔ بلوچستان کے اندر ان کی کارروائیاں دیکھیں ناظرین، ایک بلوچ خاتون کو 4 دن تک زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور پھر پھینک دیا جاتا ہے۔ افسوس کے ساتھ یہ دل آپ کا کام جائے گا، آپ کا جو ہے وہ کلیجہ پھٹ جائے گا جب آپ اس عورت کا حال دیکھیں گے، اور یہ ان کے ایک کمانڈر کی جانب سے ناظرین کیا گیا بی ایل اے کے۔ دوگزین عرف سرابی کوئی شخص تھا، نامراد تھا، جس نے یہ ایک انتہائی گھٹیا، ایک نیچ حرکت کی۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، لیکن ایسے فتنوں کو جب تک جڑ سے اکھاڑ کر پھینک نہیں دیا جاتا تب تک نہ ہم چین سے بیٹھیں گے، نہ ہماری افواج، نہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں، نہ ہماری سیکیورٹی فورسز، کوئی بھی چین سے نہیں بیٹھے گا۔ پاکستان اور چین کے درمیان ایم او یوز کچھ سائن ہوئے ہیں، ای مائننگ پلیٹ فارمز کے حوالے سے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بنائے گئے ہیں جس میں پاکستان اور چائنا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے مائننگ کے حوالے سے، کیونکہ پاکستان میں ریئر ارتھ منرلز، پاکستان میں کاپر، پاکستان میں گولڈ کے جتنے ذخائر موجود ہیں، تو اس حوالے سے اب اس کو ڈیجیٹلی جو ہے وہ پروموٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور ڈیجیٹلی یہ پتہ لگانے کی کوشش کی جائے گی کہاں پر کتنے ذخیرے موجود ہیں۔ تو اب چونکہ ایک ڈیجیٹل اور ٹیک کی جانب دنیا بڑھ رہی ہے، تو پاکستان نے چین کے ساتھ مائننگ کے پلیٹ فارم پر ڈیجیٹل کچھ ایم او یوز پر دستخط کیے، جو کہ ایکچولی بڑی ایک اچھی خبر ہے۔ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر بہاولپور گیرزن کا دورہ کرتے ہیں۔ ملٹی ڈومین وارفیئر، اس کے ساتھ ساتھ ڈرونز، الیکٹرانک وارفیئر، کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹمز، ان تمام طرف پر توجہ مرکوز کی جاتی ہے۔ تیاریوں کو دیکھا جاتا ہے کہ پاکستانی فوج، ہماری جو فورسز ہیں وہ مکمل طور پر چاق و چوبند ہے، تیار ہے یا پھر نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی داد بھی دی جاتی ہے۔ داد دینے کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کے لیے ڈیجیٹل سکلز کے حوالے سے کچھ پلیٹ فارمز کا افتتاح بھی کیا جاتا ہے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی جانب سے، جو کہ بڑا ایک خوشائند قدم ہے، بڑا ایک اچھا اقدام ہے کہ نوجوان اپنے ہنر کو مزید تراش سکے اور ڈیجیٹل سکلز کو انہانس کر سکے۔ صرف یہ نہیں ناظرین، بلکہ جامعہ کراچی میں ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری بھی دورہ کرتے ہیں، اور وہاں پر طلباء اور اساتذہ کے ساتھ خصوصی نشست کی جاتی ہے، جس میں طلباء اور اساتذہ بڑی داد دیتے ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سب ڈی جی آئی ایس پی آر کے گرویدہ ہو چکے تھے اور کہا تھا کہ ایسے سیشنز ہونے چاہیے، باقاعدگی سے ہونے چاہیے، تاکہ نوجوانوں کے دلوں کے اندر جو خدشات ہیں وہ دور ہو سکے اور ان کے دلوں میں جو سوال ہے وہ کھل کر پوچھ سکے۔ تمام تر سوالوں کے بڑے اچھے طریقے سے مدلل انداز میں جواب بھی دیے گئے، اور ڈیرہ اسماعیل خان کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا کہ افسوسناک خبر ہے وہ یہ کہ لیفٹیننٹ کرنل عمران دیال فائرنگ کے ایک واقعے میں
शहीद हो चुके हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक उनको निशाना नहीं बनाया गया, ये किसी दहशतगर्दों की जानिब से कार्रवाई नहीं थी, बल्कि दो ग्रोहों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके नतीजे में उन्होंने जामे शहादत नोश किया। सबसे नाज़रीन एक अहम खबर, बड़ी खबर पाकिस्तानी फौज के हवाले से जो कही जा रही है कि गजा के अंदर पाकिस्तानी फौज का क्या किरदार होगा। नाज़रीन आपको बताते चले कि अभी हमने पीस ऑफ बोर्ड में शमूलियत की दावत कबूल की है। इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स का हिस्सा अभी तक पाकिस्तान नहीं बना। ये जब तक वो तमाम तर पॉइंट्स, वो तमाम तर नुकात सामने आएंगे कि इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स का क्या हिस्सा होगा, वो किस तरीके से वहाँ पर जाएंगे, कार्रवाई किस तरीके से होगी, उनकी जिम्मेदारियाँ क्या क्या होंगी, तो उसके बाद ये डिसीजन लिया जाएगा कि पाकिस्तानी फ़ौज वहाँ पर जाएगी या फिर नहीं जाएगी। और ये जो इस वक्त एक प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश की जा रही है कि वहाँ पर फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास को डिसार्म करने के लिए हमारा इस्तेमाल किया जाएगा, दैट्स टोटली रॉन्ग। ये सिर्फ और सिर्फ झूठ है, ये बेबुनियाद एक प्रोपेगेंडा है जिसको फैलाने की कोशिश की जा रही है। हम वहाँ पर जाएंगे, अगर गए तो फिर हमारा वहाँ पर जो रोल होगा वो अमन होगा, हमारा वहाँ पर रोल होगा उस नस्ल कशी को रोकना जो कि 2023 से जारी और सारी है। जिस तरीके से मासूम फ़लस्तीनियों का, बच्चों का, बड़ों का, बूढ़ों का कत्लेआम किया गया, हमारा रोल होगा उसको रोकना, न कि किसी मज़ाहिमती तंजीम को डिसार्म करना। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।